हारून रशीद साहब हमारे बड़े ट्रस्टेड किस्म के एनालिस्ट हैं। उन्होंने एक प्रोग्राम में मेरे साथ कहा कि आप ही रहे हैं, आप यहाँ पे नाखुदा हैं। हम तो बेसिकली इस किस्म के इलाही हैं कि जहां वो मुकम्मल तौर पे एक ट्रस्टी लीडरशिप चाहते हैं। अब सूरत हाल यह है कि खान साहब आधी बात बता रहे हैं कि उन्होंने ये गलती की थी। वो मुझे भी उन्होंने यही कहा कि मेरे अपने लोगों ने बताया है, ये लोगों ने प्रेशर डाला था। खट्टक साहब जब वज़ीर आला खास तौर पे वो डिफेंस मिनिस्टर थे, वो कहते थे इनको दे दें। यूसुफ रज़ा गिलानी ने भी यही कहा था कि हम कियानी को कियानी नहीं मानता था। अब हारून रशीद साहब हमारे बड़े ट्रस्टेड किस्म के एनालिस्ट हैं। उन्होंने एक प्रोग्राम में मेरे साथ कहा कि ये बिल्कुल सफेद झूठ है, कियानी तो लेना ही नहीं चाहता था, बल्कि जरदारी भी नहीं मानता था, लोगों ने मजबूर किया और कियानी साहब को कहा कि नहीं आप रहें, आपको बगैर मुल्क चल ही नहीं सकता, आप ही रहे हैं, आप यहाँ पे नाखुदा हैं, आप ही चले। असल मसला बुनियादी तौर पे ये है कि ये जो एक्सटेंशन हुई है ये खान साहब को पूरा बताना चाहिए। हिलाली साहब, इमरान खान ने जो इंटरव्यू दिया उसमें उन्होंने कहा कि मैं बचपन से बहुत ट्रस्टिंग था। फिर उन्होंने ये कहा कि जनरल बाजवा के साथ गुजरे 3.5 बरसों में पहली बार लगा कि भरोसा करना कितनी बड़ी कमजोरी है। तो खान साहब को हर बात का बाद में क्यों पता चलता है? परवेज मुशर्रफ का साथ देना गलत था, ये भी उन्हें काफ़ी देर से मालूम हुआ था, तो फिर दोबारा उसी ओहदे पर एतबार किया उन्होंने। देखिए, मैं समझता हूँ आप थोड़ा सा नाइंसाफ़ी कर रहे हैं इमरान खान से। उसका पहला जो जवाब दिया था, वाकई वो तो उसको कुछ पता ही नहीं था ना। आप अगर एक दिन भी पावर में नहीं रहे हैं, एक दिन भी आपकी डीलिंग्स नहीं हुई है एस्टेब्लिशमेंट के साथ इन ऑफिस, तो आप ज़्यादातर यू विल बी इनएक्सपीरियंस। मगर आपका जो सवाल का जवाब जो मैं देना चाहता हूँ वो ये है, आपने कहा कि क्यों एक्सटेंशन ऐसे होते हैं। मैं आपको पूछना चाहता हूँ, क्या इनिशियल सिलेक्शन जो होता है वो बिल्कुल ठीक होता है? वो मेरिट पे होता है? अगर वो मेरिट पे होता है तो आप मुझे बताएं, अशफाक नदीम मरहूम से बेहतर कोई चॉइस ही नहीं था उस वक्त। और ये पूरे फौज को पूछ लें, पूरा फौज खड़े होके कहेगा कि अशफाक नदीम जिस दिन से वो आया है फौज में, हर कमांड जो उसको जरूरत पड़ती थी एंड एट द टॉप ऑफ द लिस्ट था, मगर उसको नहीं बनाया। तो ये बात समझिए कि ये एक्सटेंशन ही इन लोग और बेसिस पे देते हैं, अपार्ट फ्रॉम कॉम्पिटेंस नहीं, उनकी सिलेक्शन भी और उनकी एक्सटेंशन भी। तो ये तो ये देखिए, हम लोग सरप्राइज क्यों होते हैं? हम क्यों कहते हैं अच्छा वाकई आप नहीं समझते हैं कि दूसरे सर्विसेज में क्या होता है? आपने नहीं देखा है कि इनके वैल्यू सिस्टम, ये प्राइम मिनिस्टर्स और प्रेसिडेंट्स जो सिलेक्ट करते हैं, इनका किस किस्म का वैल्यू सिस्टम होता है, इनका किस किस्म का रेप्यूटेशन होता है नहीं? एवरी सिंगल वन ऑफ देम के खिलाफ मेगा करप्शन चार्जेस हैं। तो देखिए, सीधी सादी बात है, अब हमारे माशरे में ऐसे लोग हैं और वो दे गेट टू डू द सिलेक्शन, तो क्यों नहीं ये अपॉइंटमेंट्स भी उसी तरीके से होंगी जो उनके और भी जो डिसीशंस हैं, दे आर ऑल टेंटेड। उनका मतलब सिर्फ एक है, मुझे क्या बेनिफिट, मेरे पार्टी को क्या बेनिफिट, मेरे होल्ड ऑन पावर पे क्या बेनिफिट। लेट्स एक्सेप्ट दैट। नाज़रीन, अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट ने एक लिस्ट जारी की है जिसमें उन ममालिक का जिक्र है जहां अमरीका के ख्याल में मजहबी आज़ादी की ज़्यादा खिलाफ वर्जियाँ की जाती हैं। इन ममालिक में पाकिस्तान का नाम भी शामिल है, लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर भारत का कहीं जिक्र नहीं है, जहाँ मजहबी शिद्दत पसंदी पिछले कुछ अरसे से इंतहा को पहुँची हुई है। और ये सब अमरीका को भारत में जारी मजहबी आज़ादी की खिलाफ वर्जियाँ क्यों नज़र नहीं आती? देखिए, अमेरिका की जो लिस्ट है ना, ये हमेशा बायस्ड लिस्ट होती है। अच्छा। और हमेशा उन ममालिक के बारे में होती है कि जो उसके साथ उनका एक किस्म का ताल्लुक लव एंड हेट वाला होता है या मुकम्मल हेट वाला होता है। अच्छा। अब इसमें लिस्ट में आप देख लें कि हमने सर फहरिस्त नामों में से ईरान है, और ईरान के साथ उनका जिस तरह का ताल्लुक जो है वो 1979 से चला आ रहा है। अमेरिकन एम्बेसी पे जब उन्होंने कंट्रोल किया था, आज से उस वहाँ से लेके अब तक कभी एक दिन के लिए भी ईरान वहाँ से बाहर नहीं निकल सका उस लिस्ट से। इसके साथ आप देखें, क्यूबा शामिल है, ठीक, अलजायर शामिल है, रूस शामिल है, चीन के अंदर उसने मुख्तलिफ किस्म की बातें की हुई हैं। ये लिस्ट अमेरिका जो है वो ख़ास तौर पर हर साल तकरीबन जारी करता है। अब पाकिस्तान के बारे में उनको एक चीज़ हाथ आ गई हुई है कि पाकिस्तान में अहमदी जो है ना
ان کا ایک نام لیا. رپورٹ پاکستان کے بارے میں پڑھ رہا تھا, وہ احمدیوں کے بارے میں. اب آپ اندازہ کریں کہ کبھی اس نے کبھی مکمل طور پہ اینالائز کرنے کی کوشش نہیں کی کہ گزشتہ کئی سالوں سے یعنی احمدی کمیونٹی جو ہے اس کو کسی قسم کے کسی اٹیک کا بلکہ سامنا نہیں کرنا پڑا. آپ دیکھ لیں ربوہ وہاں پر وہ بڑے آرام سے رہ رہے ہیں, بلکہ ایون حالت یہ ہوئی ہے کہ پچھلے دنوں 3-4 سال پہلے جرمن کی جو ایڈمنسٹریٹو ہیڈ تھی اس کی امیگریشن کی, اس نے باقاعدہ یہ رپورٹ کی کہ اس وقت جرمنی میں جو لوگ آ رہے ہیں وہ بیسیکلی فیک احمدی اس کے اوپر اسائلم حاصل کر رہے ہیں, اور دے ہیو بیکم اے ٹریفکر, ہیومن ٹریفکر, جو کہ لوگوں سے $5,000 وغیرہ لے کے تو وہاں آتے ہیں, اور وہ یوں لگتا ہے کہ جیسے پاکستان میں اتنی بڑی تعداد ہے جو کہ وہاں اسائلم سیکر کی بنتی چلی جا رہی ہے. اسی طرح اس میں انگلینڈ کے اندر ایک عدالت نے باقاعدہ ایک شخص سے سوال کیا, اس نے اسائلم سیک کی تھی کورٹ کے اندر, وہ کورٹ میں نے اس کا پروگرام بھی کیا تھا. اس نے کہا آپ یہ مجھے بتائیے کہ آپ کیا پاکستان کے اندر جائیداد خرید سکتے ہیں؟ اس نے کہا ہاں خرید سکتا ہوں. کیا وہاں نوکری کر سکتے ہیں؟ اس نے کہا میں نوکری کر سکتا ہوں. اس نے کہا کیا آپ وہاں, اس نے کہا میں یہ شادی کر سکتے ہیں, یہ کر سکتے ہیں. اس نے کہا تو پھر اس نے کہا کہ میں اپنے آپ کو ریلیجن پریکٹس نہیں کر سکتا جس طرح میں کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ پابندی ہے وہاں اس کے کانسٹیٹیوشن. اس نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ یو آر بیسیکلی ڈیفائنگ دا کانسٹیٹیوشن, کیونکہ پابندی تو کانسٹیٹیوشن میں لگی ہے. تو پھر اس نے اسائلم دینے سے انکار کر دیا تھا اس کو. اس میں بڑی لے دے بھی ہوئی وہاں پر, کیونکہ وہ چیلسی کے اندر بیٹھے. یہ انہی کو بہانہ بنا کے, اب شیعہ سنی فساد بھی بہت عرصہ ہوا پاکستان کے اندر, کافی عرصے سے اس طرح کی صورتحال نہیں بنی. تھوڑا بہت جو معاملہ ہے وہ بھی اس طرح کا ہے کہ وہ اگلے اس میں کریں گے. جو ٹی ٹی پی اور داعش کا الائنس بنا ہے اور دوبارہ یہ ایمرجنس ہوئی ہے, یہ بالکل اور طرح کی چیز ہے. یہ دہشت گردی تو دنیا کے ہر ملک کے اندر موجود ہے, کہاں ہیں جو نہیں ہیں, کہ جو اس طرح کی ملیٹنٹ آرگنائزیشنز موجود ہیں. لیکن ریلیجیس فریڈم جو ہے, آپ مجھے یہ بتائیے کہ انڈیا کے اندر میں 18 شہروں میں ہو کے آیا ہوں, آپ سوچ نہیں سکتے کہ کیا حالت ہے مسلمانوں کی وہاں پہ. بنارس میں 37% مسلمان ہیں, بامبے میں 38% مسلمان ہیں, اورنگ آباد کے اندر میں گیا ہوں, اورنگ آباد کے اندر کوئی 39% مسلمان ہیں. آپ سوچ سکتے ہیں کہ ان مسلمانوں کی پریزنس نظر ہی نہیں آتی. آپ مثلا لاہور شہر کی آبادی 1 کروڑ ہے, یہاں اگر آپ سوچیں کہ 30 لاکھ ہندو موجود ہوں تو آپ کو پتہ چل جائے کہ کتنے ہیں, ان کی پریزنس نظر آ جائے, بالکل نظر نہیں آتے. یعنی دے آر سو ڈوسائل. مجھے ایک شخص نے کہا کہ آپ اپنا دروازہ جو ہے کھڑکی کھول دیں, آنکھیں بند کر دیں گاڑی کی, اور جہاں سے بو آنی شروع ہو جائے آپ کو پتہ چل جائے گا مسلمانوں کا علاقہ کیا ہے. احمد آباد میں جب فسادات ہوئے ہیں, احمد آباد سے کوئی 11 میل دور ایک بہت بڑی جگہ تھی جو کہ انہوں نے اندرا گاندھی کے زمانے کے اندر وہ انہوں نے بنائے تھے, وہ جو جیسے ہمارے یہاں 7 مرلہ تھے, غریبوں کے لیے انہوں نے کوارٹرز بنائے تھے. وہ کہتے ہیں جوہا پور کا علاقہ. وہ جوہا پور میں اس وقت 7.5 لاکھ مسلمان ہیں جو کہ گھیٹو ہے. اٹ کنسیڈر بگیسٹ گھیٹو آف دا ورلڈ. 7.5 لاکھ مسلمان ہیں دنیا جہان سے وہاں سے آ کے وہاں آباد ہوئے ہیں. کوئی بنگلور سے آیا ہوا ہے, کوئی آسام سے آیا ہوا ہے, کہیں آ کے بیچارہ وہاں پناہ لیا ہوا.